उन्होंने अपने रुखसारों हुजूर के तलबों पर निकलना शुरू कर दिया। और अगर कोई एतराज करे तो देखिए खुद्दामुद्दीन का मदनी नंबर हुसैन अहमद मदनी साहब के इंतकाल पर लाहौर के शेखुल कुरान साहब ने मजमून लिखा। कहते हैं कि मैंने एक मरतबे हुसैन अहमद मदनी साहब की मोहब्बत में एक आदमी को अपना दाढ़ी का बाल निकाल कर दिया। हुजूर क्यों दिया? कहने के इसलिए दिया कि ये दाढ़ी का बाल ले जाओ और हुसैन अहमद मदनी साहब के जूते में इसे रख दो। फिर क्या होगा? इस गरज से मैंने भिजवाया जूते में रखने के लिए वो बाल, ताकि जब हजरत जूता पहने तो उनके जूते में मेरी दाढ़ी का बाल होगा, इसलिए मेरी मग़फ़िरत हो जाएगी। अरे हुजूर बात ये नहीं आपकी दाढ़ी है इस काबिल के वहां जाए, मग़फ़िरत की बात नहीं है। तुम्हारे नजदीक तो रसूलुल्लाह को ना अपना हाल मालूम है, ना दूसरे का हाल, ना तीसरे का हाल। तो उनकी जनाब जूते में आपके दाढ़ी का बाल जाए तो जन्नत की सीट कैसे रिज़त होगी कि जब रसूलुल्लाह ही को अपना हाल मालूम नहीं है। लेकिन इतना जरूर मालूम हुआ, हुजूर कुछ हो या न हो, लेकिन तुम्हारी दाढ़ी वहीं पहुंची जैसा कि मशहूर है, पहुंची वहीं खाक जहाँ का ज़मीर था, जहाँ उसे जाना चाहिए था वहां पहुंचेगी वो। मगर वो खुद कहते हैं कि क्या करो अफसोस कि मेरी ये ख्वाहिश और मेरी ये तमन्ना पूरी न हो सकी। किसी बेचारे को मुनाफत आ गई, मैं कहा दाढ़ी का बाल वहां का रखा जाए, उसने रखा नहीं होगा। तो कहते मेरी ये ख्वाहिश पूरी न हो सकी। मदनी नंबर में शेखुल कुरान साहब ने लिखा। तो कमाल की बात ये कि शेखुल कुरान साहब की जिंदगी बसर गई। वली के कब्र पर न जाया जाए, इसकी कब्र पर न जाया जाए। आज भी लाहौर के कब्रस्तान में देखें तो शेखुल कुरान साहब की जहाँ कब्र है वहाँ रास्ते में साइन बोर्ड लगे हुए, तो उधर जाइए शेखुल कुरान की कब्र, उधर जो आगे बढ़ जाए उधर एक और तीर लगा, उधर हुजूर ये क्या फरिश्तों के लिए लगाया है? कब्र पर तो जाना मना है, तो ये क्या फरिश्तों की रहनुमाई के लिए लगाया? क्या फरिश्ते ज़ियारत को आ रहे? क्या उन्हें रास्ता बता रहे हो? इसलिए कि मुसलमानों का तो कब्र पर जाना वैसे ही मना है, तो ये साइन बोर्ड आपने किस लिए लगा दिए? अल्लाह तबारक व तआला इन साइन बोर्डों से हम तमाम मुसलमानों को महफूज रखे। अर्ज़ कर रहा था कि हुजूर 4 आदमी जमा होकर और अनशन बद देना ये और बात है, और लोग कैसा सीधे साधे जो भी कोई बोलता हुआ आदमी नजर आए कहते हैं यार हाँ ये शायद कर बोल रहा। अवाम का हाल जो है वो कुछ ऐसा है। खुदा के लिए होशियार हो जाइएगा कि ये सब दीन के भेड़िए हैं, ये सब आपका ईमान छीनना चाहते हैं, ये सब आपकी अकायद से आपको मुनहरिफ करना चाहते हैं। खुदा के लिए इनसे होशियार रहिएगा। और आप ये कहें कि साहब ये भी तो कहते हैं रसूलुल्लाह के कहने वाले, ये भी तो कहते हैं कि हम दीनदार हैं। असल में बात ये है कि लैला एक है, मजनू 40 है। क्या किया जाता? हर मजनू कहता लैला मेरी, हर मजनू जो वो कहता लैला मेरी है। अब पता कैसे चले कि सही मजनू है? तो हुजूर ऐसा करो कि ये सारा मजनू का करतब छोड़ो, खुद लैला से क्यों नहीं पूछ लेते कि तेरा असल मजनू कौन है? तो सही बात वो बयान करेगा कि जो मजनू है, मजनू नहीं बयान करेगा, लैला कहेगी कि सही मजनू कौन है। लैला इस बात पर जब बयान कर दे कि असल मजनू वो है, तब पता चलेगा कि असल मजनू कौन है। चाहने वाले तो बहुत ज्यादा हैं, मानने वाले तो बहुत ज्यादा हैं, लेकिन उनकी बातें आप सुने, उनका रिकॉर्ड आप सुने, उनके मामला तो आप सुने, तो आप देखें पूरी तकरीर में कोई बात उनके ठिकाने की है। वो मैंने जनाब उनकी कैसेट सुनी, फतवा लिख कर भेजें जनाब आप। सवाल मौलवी कौन नादीम साहब थे या नदामत साहब थे? नदीम साहब थे साहब, वो नदीम साहब थे जनाब। वो कह गए कि हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु के लिए हुजूर ने फरमाया कि इस्लाम का एहसान सब पर है और अबू बकर का एहसान इस्लाम पर है, और इस्लाम सबका इस्लाम पर गोया हजरत सिद्दीक अकबर का भी एहसान है। सब इस्लाम के एहसान पर और अबू बकर सिद्दीक का एहसान इस्लाम पर। हुजूर जरा खत लिख कर किसी मोतबर मुफ्ती से ये कहें कि क्या फरमाते हैं उलमाए दीन, मुफ्तियान शनामतीन बीच इस मसले के कि वैद ये कहता है कि फलां आदमी का एहसान इस्लाम पर है, ऐसे आदमी के लिए शरई क्या हुक्म है? मसला लिख करके भेजें और देखें वहां से सवाल क्या आता। हुजूर आपको तो उसूली मसाइल ही मालूम है, दीन के उसूली मसाइल से अब वाकिफ नहीं है। इस्लाम पर किसी का एहसान, दीन मजहब पर किसी का ऐसा नहीं है। जुमला इस तरह से गलत है। आप किसी मुफ्ती से चर्चा करें और देखें वो क्या बोलता है। तो मेरे दोस्त और बुजुर्गों, ये बैठकर कोई नूरानी साहब को कह देना और मुफ्ती महबूब साहब जिंदाबाद के नारे लगा देना। हुजूर को मरकर मिट्टी में मिल गया, मुफ्ती महबूब साहब जिंदाबाद। अरे
یہ کیا دکھ ہے بھائی؟ تو حضور یہ سارے کرتب چند آدمی اکٹھا کر کے دکھا دینا یہ بہت آسان کام ہے، اور آج تک کی تاریخ گواہ ہے کہ جتنے بھی سامنے آئے سب بھاگے، جتنے بھی سامنے آئے سب کے سب بھاگے. یہ میں نہیں کہہ رہا، مولانا محمد عمر صاحب اشرفی رحمت اللہ علیہ ایک نہیں دو نہیں بلکہ 250-300 مناظرے ہوئے، کسی میں بھی یہ حضرات نہیں تھے، کسی میں بھی یہ نہیں تھے. اور اگر اب بھی کوئی صاحب کہے کہ صاحب ہمارا مذہب حق ہے، وہ دلیل کرے، ہم موجود، ہم آتے ہیں اور انشاءاللہ آپ کو بتاتے ہیں کہ جناب کس کا مذہب صحیح ہے، کس کا دین صحیح ہے اور کس کے عقائد صحیح ہیں. یہ جہاں چاہے آپ بتا دیں. میں مثال کے طور پر وہ مسلمان کہ جو یہ سمجھتے ہیں کہ صاحب وہ بھی تو داڑھی والے لوگ ہیں، وہ بھی ٹوپی پہن کر آتے ہیں، وہ بھی تو پگڑی پہن کر آتے ہیں، آخر آپ لوگ ان بیچاروں کے پیچھے کیوں پڑ گئے؟ ان بیچاروں کے پیچھے آپ کیوں پڑ گئے؟ تو دیکھیے اصل بات یہ ہے، ہمارا نہ زمین کا جھگڑا، نہ مال کا جھگڑا، نہ مکان کا جھگڑا، ہمیں ہر اس شخص سے جھگڑا ہے کہ جو رسول اللہ سے دور رکھتا ہے، ہمیں اس سے بول. مذہب کا جھگڑا، دین کا جھگڑا ہے. جو رسول اللہ کو نہیں مانتا ہم اسے نہیں مانتے. آپ کہیں گے جناب وہ کیسے نہیں مانتے، کیسے نہیں مانتے؟ تو دیکھیں آپ ہوائی باتیں تو ہوا کرتی، جو چاہے آپ جلسے میں کہہ دیں، لیکن میں آپ کے سامنے چند کتابیں پیش کرتا ہوں، اس کی چند عبارتیں سنا کر اپنی گفتگو ختم کرتا ہوں. اور ہر وہ کتاب کا حوالہ جو کوئی شخص بھی اسے غلط ثابت کر دے، میں ایک معتبر آدمی کی حیثیت عرض کرتا ہوں کہ فی حوالہ انشاءاللہ اس شخص کو 10,000 روپیہ دیا جائے گا کہ جو کتاب کو یا عبارت کو یا حوالے کو غلط ثابت کر کے بتا دے. صراط مستقیم مولوی اسماعیل دہلوی صاحب کی لکھی ہوئی، لکھیں جناب کوئی صاحب تاکہ ریکارڈر ہے، کوئی سب نہ کہے کہ صاحب وہ یوں ہی کہے گا. صراط مستقیم اسماعیل دہلوی صاحب کی لکھی ہوئی، مطبوعہ دیوبند ہمارے پاس موجود ہے، صفحہ نمبر 97. دے دو مجھے، دے دو. دیکھیے صاحب یہ صراط مستقیم ہے، دیوبند کی چھپی ہوئی، اس کے صفحہ نمبر 97 پر ہے کہ نماز میں اگر بیل کا خیال آئے تو کوئی حرج نہیں، گائے کا بیل کا خیال آئے تو کوئی حرج نہیں، حتیٰ کہ بیوی سے مجامعت کا خیال بھی اگر آئے، بیوی سے صحبت کا بھی اگر خیال آئے تو کوئی حرج نہیں ہے. بلکہ نماز میں رسول اللہ کا یا کسی بزرگ یا کسی شیخ کا خیال نہیں آنا چاہیے. بتائیے صاحب کیا ٹھیک ہے؟ ہم نے تو امام غزالی رحمت اللہ علیہ کی زبانی سنا کہ وہ فرماتے ہیں جب تم نماز میں یہ کہو السلام علیکم ایھا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، تو اپنے قلب میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو حاضر اور موجود جان کر بخطاب کہو، ایسے کہو کہ رسول اللہ تمہاری بات کو سن رہے. اور آپ کہتے ہیں کہ رسول اللہ کا خیال نماز میں نہ، اگر گدے کا ہے تو ٹھیک، بیل کا ہے تو ٹھیک، بیوی صاحبہ کا آ جائے محترمہ کا تو ٹھیک ہے، مگر رسول اللہ کا خیال نماز میں نہیں آنا چاہیے. تو آپ نے دیکھا یہ ان کا مذہب ہے. کوئی شخص اگر اس کو غلط ثابت کر دے، فی حوالہ 10,000 روپئے کا اعلان کرتا ہوں. ایک حوالہ بھی کوئی شخص غلط ثابت کر دے تو بتائیے کیا آپ کو اس سے اتفاق کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا خیال نماز میں نہ آئے؟ ارے وہ ساری کی ساری نقل نماز کیا ہے؟ وہ تو سب کی سب نماز رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اداؤں کی نقل ہی کا نام تو نماز ہے. اور نماز کیا؟ اچھا اس کے علاوہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ ہمارے ملک میں ایک مسئلہ چلا ختم نبوت کا. ختم نبوت کا مسئلہ چلا، قادیانیوں کو غیر مسلم اقلیت قرار دیا گیا کس وجہ سے کہ ساتھ یہ کہتے ہیں کہ غلام احمد قادیانی نبی، یہ کہتے ہیں ختم نبوت پر ان کا ایمان نہیں. مولوی قاسم نانوتوی صاحب جنہوں نے دیوبند کا مدرسہ بنایا وہ لکھتے ہیں کہ بالفرض حضور کے زمانے میں یا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد بھی اگر کوئی نبی تصور کیا جائے تو خاتمیت محمدیہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم میں فرق نہیں آئے گا. کیا سمجھے آپ؟ حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے بعد اگر کوئی نبی تصور کیا جائے تو خاتمیت محمدیہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم میں فرق نہیں آئے گا. ہم نے کہا فرق کیوں نہیں آئے گا؟ کہتا سر اس میں جو لفظ ہے نا بالفرض کوئی نبی آئے تو خاتم فرق نہیں آئے گا، لہذا لفظ بالفرض سے یہ لازم نہیں آتا کہ ختم نبوت کا انکار لازم نہیں آتا. اس لیے کہ حضرت مولانا نانوتوی صاحب نے یہ کہا بالفرض ایسا ہوتا تو اب صاحب یہ لفظ بالفرض نے کیا ان کو بتا لیا؟ ہرگز نہیں. میں آپ سے کہتا ہوں بالفرض اگر پکڑ کی آنکھ پھوٹ جائے تو بینائی میں فرق تو نہیں آئے گا؟ آئے گا نہیں.
یقیناً آئے گا. میں کہوں کہ دل فرض زید کی اگر ٹانگ ٹوٹ جائے تو چال میں تو کوئی فرق نہیں آئے گا. آئے گا, بالکل آئے گا. دل پر مولوی ندیم کو چوراہے پر ننگا کر کے اگر جوتے لگائے جائے تو عزت میں تو کوئی